खत्म नबूवत के बाद हिदायत इंसानी का सिलसिला जो जारी है वो किस शक्ल में है? मैंने आज इसीलिए आयत शुरू में पढ़ी थी, वलतकुम मिनकुम उम्मतुन यदऊना इलल खैर व यामुरूना बिल मारूफ व यनहौना अनिल मुनकर व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून। लोगों, अब शख्सी नबूवत का दौर खत्म हुआ, वो तो आखिरी और कामिल नबी थे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब तुम्हें इज्तिमाई सतह पर एक काम करना है, वो काम जो हुआ करता था रसूलों के जरिए से अब तुम्हें करना है, बहैसियत उम्मत करना है। वकज़ालिका जअलनाकुम उम्मतन वसतन लितकूनू शुहदा अलन नास व यकून रसूलु अलैकुम शहीदा। हमने तुम्हें उम्मत वसत बनाया ही इसलिए है कि रसूल गवाही दे तुम पर और तुम गवाह बन जाओ पूरी नौ इंसानी पर। यही है फितरत के मुताबिक, अक्ल के मुताबिक, मंतिक के मुताबिक कि वो जो सिलसिला खत्म हुआ रिसालत का और नबूवत का, दर हकीकत उसकी जगह अब इस उम्मत ने ली है। अब ये कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी है पूरी उम्मत की, और उम्मत बहैसियत मजबूरी कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तामुरूना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर व तु'मिनूना बिल्लाह। और अगर पूरी उम्मत सो जाए, पूरी उम्मत को अपनी जिम्मेदारी का एहसास न रहे, पूरी उम्मत जो है कहीं गुम हो जाए, अपना काफिला जो है वो रास्ता भूल चुका हो, तब क्या करें? वलतकुम मिनकुम उम्मतुन यदऊना इलल खैर, तुम में से एक गिरोह तो रहना ही चाहिए, एक जमात तो ऐसी होनी ही चाहिए, कुछ लोग तो रहे कि जब दुनिया की तरफ दौड़ रही हो तो वो दीन के लिए अपने आप को वक्फ कर दे। जब बाकी लोगों की एम्बिशंस और हौसले और वलवले हो दुनिया कमाने के, वो हर चीज को तज कर सिर्फ अल्लाह के दीन की खिदमत का बीड़ा उठा दे। तो एक गिरोह, एक जमात तो रहनी ही चाहिए। वलतकुम मिनकुम उम्मतुन यदऊना इलल खैर व यामुरूना बिल मारूफ व यनहौना अनिल मुनकर व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून। और जान लो कि असल फलाह के हकदार वही होंगे, उन्हीं को फलाह मिलकर रहेगी। ये है वो कुरानी हिदायत जिसका अब मैंने जो बताया आपको अहादीस के दैल में। तो पहली बात तो ये कि कुरान की हिफाजत वो कुरान से साबित, अहादीस से साबित। दूसरी बात ये कि ऐसे गिरोह का रहना, इसकी जमानत अहादीस ने दे दी। ला तज़ालु फी उम्मती ताइफतुन काइमीन अलल हक, मेरी उम्मत में एक गिरोह हमेशा रहेगा। और ये जान लीजिए, ये भी एक दिलचस्प मसला है। जो जमातें बनती हैं, जो गिरोह उठते हैं इस काम के लिए, जाहिर बात है वो किसी शख्सियत के सहारे पर उठते हैं। ये आपको अच्छा लगे या बुरा लगे, कुछ लोग ज्यादा आइडियलिस्ट होते हैं, वो शख्सियत नहीं बल्कि ज्यादा जो है वो इज्तिमाइयत में बिलीव करने वाले हैं। उन हज़रात की तवज्जो के लिए कह रहा हूँ कि काम हमेशा जब भी आप देखेंगे किसी शख्स से शुरू हुआ है। कोई शख्स जिसका के जिक्र मैं अभी कर चुका कि इन्नल्लाह यबअतु फी हाज़िहिल उम्मा अला रास कुल्ल मिअति आमिन मन यबअसु लहा दीनहा। कोई ना कोई शख्स उठता रहेगा कि जो दीन को तमाम जो बाहर से आए हुए असरात हैं उनसे धोकर उसकी सही शक्ल में लोग दुनिया के सामने ले आएगा। अब जाहिर बात है कि वो अकेला तो नहीं होगा, उसी की दावत पर कुछ लोग जमा होंगे। वो पुकारेगा मन अंसारी इल्लाह, मैं ये काम का बेड़ा उठा रहा हूँ, कौन है जो मेरी मदद करे? वो जमात वजूद में आएगी। वो है जमात वलतकुम मिनकुम उम्मतुन यदऊना इलल खैर या ला तज़ालु फी उम्मती ताइफतुन काइमीन अलल हक, वो जमात होगी। उसके बाद होता क्या है हादसा, ये भी जान लीजिए, ये भी बहुत मर्तबा रिपीट हो चुका है। वो जो गिरोह, वो जमात, जब जरा आगे बात चलती है तो वो शख्सियत जो है वो बुत बन जाता है, उसकी मोहब्बत जो है वो अकीदत में बदल जाती है। अकीदत शख्सियत परस्ती का रूप धारती है। फिर उसके इर्द गिर्द उसका नाम लेकर जो लोग उठते हैं वो अपनी दुनिया को कमाने का जरिया उस शख्स को बनाते हैं, उसका नाम बेचते हैं, उसकी मोहब्बत बेचते हैं। वो जो इकबाल ने कहा, यही शेख हरम है जो चुरा कर बेच खाता है, यही है गली में बूजरो दलके वैसो चादर ज़ोहरा। ये जो लोग बेचते हैं तो अपने मतलब के लिए बेचते हैं, उस शख्सियत के लिए नहीं। उसने एक काम किया, मुसलमानों के दिलों का वो तारा बन गई, आंखों का तारा बन गई वो शख्सियत। जाहिर बात है मोहब्बत पैदा होती है। ये भी हदीस मिलती है कि अल्लाह ताला जब किसी इंसान से, बंदे से मोहब्बत करता है तो वो फरिश्तों से कहता है, मैं फलां बंदे से मोहब्बत करता हूँ, तुम भी मोहब्बत करो। उसके बाद उसकी मोहब्बत जो है खल्क़े खुदा के दिल में डाल दी जाती है। बहुत से लोग जानते भी नहीं कि हम उससे क्यों मोहब्बत करते हैं। मोहब्बत करते हैं इसलिए कि ये खुदाई तदाबीर में से। अब उस मोहब्बत को कुछ लोग एक्सप्लॉइट करने वाले आते हैं जो अपनी दुनिया बनाते हैं उस मोहब्बत को बेचकर। उसके हवाले से, उसके जरिए से मालूम हुआ कि अब वो जमात जो एक दौर में खड़ी हुई थी दीन की तजदीद के लिए, वो खुद एक फिरका बनकर और एक फितना बनकर एक गुमराही का जरिया बन गया। फिर उठाता अल्लाह किसी और को, इसलिए कि सिलसिला तो चल रहा है, नबूवत खत्म हो चुकी है, दीन की हिदायत के उस पूरे सिलसिले को तो बरकरार रखना है ता क़यामत। फिर अल्लाह का कोई बंदा उठता है, फिर वो नारा लगाता है, फिर कुछ लोग जमा होते हैं, कुछ अरसे तक वो जमात रहते हैं, फिर वो जमात भी फिर वो गलती है और सड़ती है, और उसके अंदर फिर वही फिरके बंदी पैदा होती है, वो एक फिरके का रूप धार लेती है।
اور اس میں پھر شخصیتیں جو ہے بت بن کر پوجنے لگتی ہیں، پھر اللہ کسی کو اٹھاتا ہے۔ یہی پروسیس ہے جو عقلاً ممکن ہے، یہی پروسیس ہے جو منطقی طور پر ممکن ہے، اور یہی ہم تاریخ میں دیکھ رہے ہیں کہ ہر گروہ جو ہے وہ اٹھا ہے اور وہ تجدید دین اور خدمت دین کے دائیں سے اٹھا اور انہوں نے کام کیا، اس میں کوئی شک نہیں۔ ایک وقت میں دین کی صحیح تصویر لوگوں کے سامنے رکھی، وہ خدمتیں کر کے چلے گئے، بعد میں ان کے نام پوجنے لگے اور وہ پھر عقیدے بن گئے۔ آج ہمارے ہاں جو مزاروں کی پرستش ہو رہی ہے تو یہی تو ہے، جنہوں نے فاقوں پر فاقے کاٹے تھے، جن کے فاقے ضرب المثل ہے، آج ان کی قبروں کے طفیل جو ہے عیاشیاں ہو رہی ہے۔ آج لوگ جو ہے انہوں نے اپنی دنیا کمانے کا ذریعہ اس کو بنایا ہوا ہے۔ تو یہ وہی پروسیس ہے جو بہت زیادہ میگنیفائڈ فارم میں اور بڑی گھناؤنی صورت میں ہمارے سامنے موجود ہے۔ ہوتا یہی ہے تو فرمایا کہ ایسا ہوتا رہے گا، قافلہ چلتا رہے گا۔ قرآن ہے، یہ قلعہ تو گڑا ہوا ہے، اس میں تو کہیں ادھر سے ادھر ہونے کا سوال ہی نہیں، یہ تو قائم و دائم ہے، اس کی حفاظت کا ذمہ لیا ہے۔ اس کے بعد ایک امت ایک گروہ بھی موجود رہے گی، اس کی بھی ضمانت ہے۔ اور ظاہر بات ہے کہ امت یا گروہ، اما یا امو کہتے کسے ہیں؟ ایک امام ہوتا ہے جس کے پیچھے نماز ادا کرتے ہیں باجماعت، وہ امام ہے، اور امت کا لفظ بنا امام سے، اما یا امو سے لفظ امت بنا۔ یہ جو شخص اٹھے گا، اس کے جو ساتھی ہوں گے، آبان و انصار ہوں گے، جو مددگار ہوں گے، یہ جماعت بنیں گے۔ اور اس کے بعد جب یہ جماعت جو ہے، جب یہ زوال سے دو چار ہوگی، جب اس کے اندر فساد رونما ہو جائے گا، پھر وہ پروسیس سر نو ہوگا۔ یہ چلتا رہے گا تا کہ قرب قیامت میں ایک عظیم شخصیت کا ظہور ہوگا۔ وہ اسی سلسلہ مجددین کی آخری کڑی ہوگا، وہ دین کی تجدید کرے گا، اس کے ساتھ مسلمان جمع ہو جائیں گے، متقین ہوں گے، صالحین ہوں گے، مخلصین ہوں گے، جہاد ہوگا، اعداء اللہ اعداء الدین کے ساتھ مقابلے ہوں گے، اور ان میں سر فہرست ہے یہود، اور یہود ہی کے ساتھ جب آخری مارکہ ہو رہا ہوگا اور وہاں مسلمانوں کے قدم جو ہے وہ کمزور پڑ رہے ہوں گے، اس وقت جو حضرت مسیح کا نزول ہوگا، اور وہ دجال اکبر جو یہود کا اس وقت سب سے بڑا لیڈر ہوگا، اسے بھی قتل کریں گے اور یہودیوں کا قلع کما کریں گے۔ یہ دونوں جو واقعات ہیں جمع ہو جاتے ہیں، نزول عیسیٰ علیہ السلام کا معاملہ بھی اور اس عظیم شخصیت کا معاملہ بھی۔ ہم یقین سے نہیں کہہ سکتے ان کا نام کیا ہوگا، یہ ساری خبریں فلاں قبیلے سے، فلاں خاندان سے، یہ اس طرح کو نہیں پہنچی ہوئی ہیں کہ میں یا آپ کوئی رائے اس کی بنا پر حتمی طور پر قائم کر لیں۔ حتمی بات ایک ہی ہے کہ آخری زمانے میں اس امت میں ایک مجدد پیدا ہوگا، عظیم مجدد، اور وہ اس دین کی تجدید اس سطح پر کرے گا کہ جس کے بعد اس دین کا غلبہ پوری دنیا میں ممکن ہو جائے گا۔ یہ ہے اصل میں ہمارا تصور اہل سنت کا۔ آپ انہیں امام مہدی کہیں یا نہ کہیں، نام اختیار کریں یا نہ کریں، بہرحال یہ تصور ہمارے ہاں موجود ہے۔ البتہ اس کو بنیادی طور پر ڈیفرینشیٹ کیجئے اپنے ذہن میں، جو شیعہ حضرات کا تصور امام مہدی ہے، اس میں اور اس میں کوئی چیز مشترک نہیں، زمین و آسمان کا فرق ہے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات۔